नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीमिल अमीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व बश्शिरिल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़क़न क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल व उतू बिही मुतशाबिहा व लहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरतुम व हुम फ़ीहा ख़ालिदून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम्दो सलात के बाद मोहतरम नाज़रीन, कुरान करीम की जिस आया करीमा का ज़िक्र, जिस आया करीमा की तिलावत मैंने आप हज़रात के सामने करने का शर्फ़ हासिल किया, मेरे रब जल्ला जलालहू अम्मा नवालुहू ने इस आया मुबारका में जन्नत का ज़िक्र किया है। जन्नत क्या है? जन्नत एक इंतहाई हसीन व जमील मुकाम का नाम है। जन्नत क्या है? जन्नत अल्लाह की अता करदा नेमतों में से वो बड़ी नेमत है जिसका ज़िक्र सुनते ही बंदा अपने सारे गम भूल जाता है। कुजा ये कि बंदा को जन्नत मिले और बंदा जन्नत में जाए और फिर अल्लाह की नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हो। खाली कुरान करीम में उसका ज़िक्र ऐसा है कि उस ज़िक्र को सुनकर ही बंदा अपने सारे गमों को भूल जाता है। जन्नत एक ऐसे हसीन मुकाम का नाम है जिसका ज़िक्र सुनने के बाद बंदा चाहता है कि मैं इस जन्नत को पाऊँ, मैं इस जन्नत में जाऊँ। दुनिया में जब कोई किसी हसीन मुकाम से वापस आता है और हसीन मुकाम का तज़किरा करता है और वहाँ की तारीफ़ें करता है, पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे हिस्से हैं कि जहाँ लोग सैर व तफरीह के लिए जाते हैं और जब वापस आते हैं और उन जगहों का ज़िक्र करते हैं तो बंदा चाहता है मैं भी उन जगहों को देखूँ, और हसरत से बंदा उन बातों को सुनता है। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत देखी, सरकार जन्नत देख के आए और सरकार ने फिर जन्नत के जो तज़किरे बयान फरमाए, मोमिन उन तज़किरों को सुन ले तो आप यकीन करें मोमिन हर लहज़ा हर लम्हा जन्नत को पाने की कोशिश करे। जन्नत क्या है? जन्नत एक हसीन व जमील वादी का नाम है। जन्नत के नीचे नहरें बह रही हैं। वो नहरें काय की हैं? कुरान कहता है वो 4 नहरें जो जन्नत के हुस्न में इजाफ़ा कर रही हैं, उनमें एक नहर पानी की है, उनमें एक नहर शहद की है, उनमें एक नहर दूध की है, उनमें एक नहर शराबन तुहूरा की है। जन्नत की चौड़ाई और जन्नत की लंबाई का ज़िक्र करते हुए नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस जन्नत की तरफ दौड़ो जिस जन्नत की चौड़ाई ज़मीन व आसमान के बराबर है। जन्नत की चौड़ाई ज़मीन व आसमान के बराबर है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर के एक सहाबी हैं, बदर का मैदान था, हुज़ूर ने फरमाया उस जन्नत की तरफ चौड़ो जिसकी चौड़ाई ज़मीन व आसमान के बराबर है। तो हज़रत उमर ने कहा या रसूलल्लाह, क्या वाक़अतन जन्नत की चौड़ाई ज़मीन व आसमान के बराबर है? हज़रत उमर ने जब ये सवाल किया, सरकार ने मुस्कुरा के फरमाया बेशक। इतना कहना था कि बदर में हज़रत उमर के हाथ में चंद खजूरें थीं। हज़रत उमर ने फरमाया अगर मैं ये खजूरें खाता रहा तो देर हो जाएगी उस जन्नत को पाने में। आपने खजूरें फेंकी और आप मैदान जंग में कूद पड़े और खूब लड़े, बिलाखिर आप शहीद हुए और आपने उस मकाम को पा लिया जिस मकाम का वादा नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया और जिसकी नवीद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सुनाई। जन्नत के हुस्न और जन्नत की बात करते हुए अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया बश्शिरिल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़क़न क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल व उतू बिही मुतशाबिहा व लहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरतुम व हुम फ़ीहा ख़ालिदून। अल्लाह ताला फरमाता महबूब इन्हें खुशखबरी दीजिए, ईमान वालों को जन्नत की खुशखबरी दीजिए। किस जन्नत की खुशखबरी दीजिए? उस जन्नत की खुशखबरी दीजिए जिसके नीचे नहरें बह रही हैं, दूध की, पानी की, शहद की, शराबन तुहूरा की। इन्हें उसकी खुशखबरी दीजिए। जन्नत में जब मोमिनीन के सामने फल लाए जाएंगे और मोमिनीन को फल दिया जाएगा, कुरान कहता है उन्हें जब खाने को फल दिया जाएगा कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़क़न क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल। जब उन्हें फल दिया जाएगा और वो फलों को देखेंगे, मसलन केला है, मसलन सेब है, मसलन आम है, ये फल जब उन्हें दिए जाएंगे तो दुनिया में हमने देखे तो हुए। जब हम देखेंगे इन्हें तो हम देख के इन्हें कहेंगे कि ये तो हमने पहले से खाए हुए हैं, अब इसकी शक्ल तो उनसे मिलती है, आम की शक्ल तो उनसे मिलती है, सेब की शक्ल तो उनसे मिलती है। कुरान कहता है कि
इनकी शक्ल तो उनसे मिलती है, व उतूबिही मुतशाबिहा, ये उस जैसे तो हैं मगर वो नहीं हैं। क्यों नहीं है वो? इसलिए नहीं है कि आप जब सेब खाते हैं, आप सेब को काटते हैं तो सेब की एक फांक आप लेते हैं, अगर पहली फांक मीठी है, उसकी पहली वो डली मीठी है तो दूसरी भी मीठी है, और अगर पहली फीकी है तो दूसरी भी फीकी है। आप देखते हैं कि आम है, आप देखते हैं कि केला है, आप उसको पहला चक लगाते हैं, अगर वो मीठा है तो मीठा है, और अगर वो फीका है तो बस वो फीका है, बेजायका है तो बेजायका है। लेकिन कुरान कहता है वो तू भी मुतशाबिहा, ये उस जैसा तो है वैसा नहीं है, कि जन्नत का फल जब आप उसे पहला चक लगाएंगे तो वो खुश जायका होगा, ऐसा कि आपने कभी नहीं खाया होगा। जब आप दूसरा चक लेंगे या दूसरी फांक लेंगे या दूसरी डली लेंगे, उसका जायका उससे मुख्तलिफ होगा। तीसरा लेंगे, उसका जायका उससे मुख्तलिफ होगा। अगर एक किन्नू है, उस किन्नू में 10 डालियां हैं, आपने हर एक को खाया, हर एक का जायका पहले वाले से मुख्तलिफ होगा। क्यों? क्योंकि ये जन्नत है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने उस पानी का जिक्र करते हुए फरमाया कि वो पानी जिसकी नहरें बह रही हैं, दुनिया में भी पानी है और पानी के बगैर आप जानते हैं कि ज़िंदगी बिल्कुल अधूरी है। लेकिन इस पानी को आप चंद दिन रखें, इसमें जाला बन जाएगा, इसमें तगय्युर आ जाएगा, इस पानी के अंदर रंग और बू में फ़र्क आ जाएगा। लेकिन जन्नत का पानी गैर आसिन, अल्लाह फरमाता है ये वो पानी है, ना इसके रंग में तब्दीली आएगी, ना इसके जायके में तब्दीली आएगी, और ना ही ये बेमज़ा होगा। ये पानी ऐसा पानी है, आप सिर्फ ज़मज़म से इसकी मिसाल तो दे सकते हैं लेकिन इसका मुकाबला नहीं कर सकते। ये जन्नत है। जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला ने उसका हुस्न और उसके हुस्न के तज़किरे करते हुए 4 मकामात पर अल्लाह तबारक व तआला ने उन नहरों का ज़िक्र किया जो कि जन्नत के हुस्न में इजाफ़ा कर रही हैं। हज़रत सईद बिन मुसय्यब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर के एक प्यारे साहबी हैं। ये फरमाते मैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाज़िर हुआ तो हज़रत अबू हुरैरा ने मुझे देख कर कहा, ए सईद दुआ करो अल्लाह मुझे और तुम्हें जन्नत के बाज़ार में इकट्ठा जमा करे। हज़रत सईद फरमाते मैंने उन्हें हैरान होकर कहा, जन्नत में भी बाज़ार होगा? तो फरमाते हैं हाँ, मैंने हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है। हुज़ूर ने फरमाया अल्लाह ताला अहले ईमान को, अहले जन्नत को उनके मरातिब के एतबार से जन्नत में दर्जे अता करेगा। जैसे उनके मरातिब होंगे वो वैसे वैसे जन्नत में जाएंगे, क्योंकि जन्नत की 8 किस्में हैं। कोई जन्नतुल फिरदौस में होगा, कोई जन्नतुन नईम में होगा, कोई निचली जन्नतों में होगा। हुज़ूर ने फरमाया अल्लाह से जब भी मांगो जन्नतुल फिरदौस मांगो, क्योंकि ये चारों नहरें जो बह रही हैं जिनका ज़िक्र कुरान में अल्लाह ने किया है, हुज़ूर ने फरमाया ये चारों नहरें जहाँ से बह रही हैं उस जन्नत का नाम जन्नतुल फिरदौस है। आपके घर में जहाँ से पानी आता होगा आप ज़रूर हसरत रखते होंगे कि आप देखें मेरा ये घर में आने वाला पानी कहाँ से आता है। नहर में जो पानी आता होगा और जो नहर आपके खेतों को सैराब करती होगी, आप ज़रूर हसरत रखेंगे ये नहर का जो पानी मेरी खेतों को सैराब कर रहा है, ये पानी कहाँ से आता होगा। वो पीछे कहीं ना कहीं बड़ी नहर कहीं ना कहीं दरिया से जब उसकी जुस्तजू होती है तो बंदा वहाँ पहुँचता है। अल्लाह ने 4 जगह पर कुरान करीम में उन नहरों का जिक्र किया जो बहती हैं। लाजिम बात है वो नहरें कहाँ से आ रही हैं, हुजूर ने उसका पता बताया। फरमाया वो चारों नहरें जिस जन्नत से आ रही हैं उसे जन्नतुल फिरदौस कहते हैं। मेरे आका ने फरमाया अल्लाह से जब भी मांगो जन्नतुल फिरदौस मांगो। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं मैंने हुजूर से सुना, हुजूर ने फरमाया अल्लाह जन्नतियों को उनके मरातिब के एतबार से जन्नत अता फरमाएगा। वो अपने अपने महल्लात में होंगे, लेकिन जुम्मा के दिन अल्लाह ताला उन्हें एक जगह पे जमा फरमाएगा। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं जब वो एक जगह पे जमा होंगे जुम्मा के दिन, तो वहाँ क्या होगा, अल्लाह तबारक व ताला उन्हें अपना दीदार कराएगा। वो अल्लाह के दीदार से मुशर्रफ होंगे। जब वो अल्लाह के दीदार से मुशर्रफ होंगे, अल्लाह तबारक व ताला एक बंदे से कलाम करेगा जन्नती से, और अल्लाह फरमाएगा ए फ़लाँ फ़लाँ, क्या तूने ऐसा कहा था, क्या तूने इन नेमतों को जुटलाया था। वो सुनकर कहेगा या अल्लाह क्या तूने मुझे माफ़ नहीं कर दिया। अल्लाह फरमाएगा हाँ मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, तभी तो आज तुम इस मुकाम पे पहुँचे हो कि तुम मेरे सामने बैठकर मेरा
تم میرے سامنے موجود ہو اور دیدار کر رہے ہو، پھر ان پر ایک نور کی بارش ہوگی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں، کہ جب نور کی بارش ہوگی ایسی خوشبو پھیل جائے گی کہ جنتیوں نے ایسی خوشبو آج سے پہلے کبھی محسوس نہ کی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب انہیں بٹھائے گا تو حضور نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں، کہ اللہ ان کے لیے بعضوں کو کرسیوں پر، حسین نور کی کرسیاں ہوں گی جن پر اللہ انہیں برجمان فرمائے گا۔ جو مراتب میں کم ہوں گے وہ کہاں بیٹھے ہوں گے؟ وہ ٹیلوں پر بیٹھے ہوں گے، انہیں اللہ ان ٹیلوں پر بٹھائے گا۔ لیکن غور کیجئے، جو ٹیلے ہوں گے وہ مٹی کے نہیں ہوں گے، وہ ٹیلے کس چیز کے ہوں گے؟ مشک کے ٹیلے ہوں گے جن پر انہیں بٹھایا جائے گا۔ حضور فرماتے ہیں کہ مشک پر بیٹھنے والے، ٹیلوں پر بیٹھنے والے یہ محسوس نہیں کریں گے کہ جو کرسیوں پر بیٹھے ہیں وہ ہم سے اعلیٰ ہیں۔ اور ایسا کیوں ہوگا؟ اس لیے کہ جنت میں حسرت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ آگے حضرت ابو ہریرہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب اپنے دیدار سے انہیں مشرف فرمائے گا، وہ اللہ کے دیدار سے جب مشرف ہوں گے، انہوں نے جو لباس پہنا ہوا ہوگا ان کے لباس کی چمک میں اضافہ ہو جائے گا۔ محفل برخاست ہوگی، جنتی ایک دوسرے کو ملیں گے۔ جب جنتی ایک دوسرے کو ملیں گے تو ایک دوسرے کو مل کر کہے گا، تمہارا لباس تو بڑا چمکیلا ہے، زیادہ چمک رہا ہے۔ اتنا کہنے کی دیر ہوگی کہ کہنے والے کا لباس پھر اس سے زیادہ چمک رہا ہوگا جو اس نے سامنے والے کا لباس دیکھا ہوگا۔ پھر حضور فرماتے ہیں، یہاں سے فراغت کے بعد جب وہ اپنے محلات میں پہنچیں گے تو وہ پاک بیویاں جن کی پاکی کا بیان اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے، وہ خوبصورت آنکھوں والی حوریں جن سے اللہ جنتیوں کا نکاح کرے گا، وہ جنت میں اپنے تختوں پر بیٹھے ہوئے اپنے محلات میں وہ پاک بیویاں اپنے شوہروں کا انتظار کر رہی ہوں گی۔ فرمایا جب وہ آئیں گے اور وہ شوہر انہیں جب محل میں داخل ہوں گے اور وہ انہیں دیکھیں گی تو وہ بیویاں کہیں گی، آج ہم تمہاری چمک میں بہت اضافہ دیکھ رہے ہیں، آج ہم تمہاری رونق میں بہت اضافہ دیکھ رہے ہیں۔ تو وہ جواب دیں گے، ایسا کیوں نہ ہو، آج ہماری چمک میں اضافہ کیوں نہ ہو کہ آج ہم جنت میں اپنے رب کا دیدار کر کے آ رہے ہیں، آج ہم نے اپنے رب کی زیارت کی ہے۔ پھر کیا ہوگا؟ حضور نے ارشاد فرمایا، جنتی جو جنت میں ہوگا، 70 ازواج سے اللہ جن جنتیوں کا نکاح کرے گا، وہ جنتی 70 ازواج جس کے حصہ میں آئیں گی، وہ ایک محل سے دوسرے محل میں جانے کے لیے، ایک بیوی یہاں موجود ہے تو ایسا نہیں ہے 70 بیویاں اکٹھی ہوں گی، کیونکہ اللہ نے ان بیویوں کی حیا کا ذکر فرمایا، اور حیا کا تقاضا یہ ہے جہاں ایک موجود ہو ساتھ دوسری نہ ہو تو پھر دوسری کہاں ہوگی؟ دوسری دوسرے محل میں ہوگی۔ اور جنتی کے ایک محل کا عالم تو چھوڑیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جنتیوں کو جو محل ملیں گے اور اس محلات کی جو وسعت ہوگی وہ تو ہے ہی ہے۔ حضرت سہل بن سعد فرماتے ہیں، حضور نے ارشاد فرمایا، جنت میں ایک درخت ہے، اس درخت میں کے نیچے سے اگر ایک گھڑ سوار کو سوار کر دیا جائے اور وہ سفر کرنا شروع کرے، 100 برس تک وہ دوڑتا رہے، ایک درخت کے نیچے سے نہیں نکل پائے گا۔ یہ جنت کے ایک درخت کی وسعت ہے کہ کوئی گھڑ سوار اگر سوار ہو کر دوڑنا شروع کرتا ہے، اپنے گھوڑے کو دوڑانا شروع کرتا ہے، 100 برس تک جب ایک درخت کی وسعت سے نہیں نکل پائے گا تو پھر جنہیں اللہ جنت میں محلات عطا فرمائے گا، ان محلات کی وسعت کا عالم کیا ہوگا۔ میرے آقا نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم جنت میں جنتیوں کے بالا خانے کو، یعنی ایک شخص دوسرے کے محل کو ایسے دیکھے گا، فرمایا جیسے تم زمین سے آسمان کو دیکھتے ہو، دوسرے کا محل اتنا بلند ہوگا۔ اب زمین سے آسمان کی بلندی اور وہاں پر دوسرے کا محل ہے، اور جس کو اللہ 70 بیویاں عطا کرے گا اس کے جنت میں ایسے 70 محلات ہوں گے۔ اب آپ مجھے بتائیے، یہ جنت میں ہے، اس کے 70 محلات ہیں اور 70 اس کی بیویاں ہیں، اور ایک محل کی وسعت کا عالم یہ ہے کہ اسے دیکھنے والا ایسے دیکھتا ہے جیسے آسمان کو دیکھ رہا ہے، اس کی وسعت یہ ہے۔
تو اب اس نے اگر ایک محل سے دوسرے محل میں اپنی دوسری زوجہ کے پاس جانا ہے، جن کی پاکی میرا رب بیان کر رہا ہے، جو غلاظت سے بالکل پاک ہیں، یعنی دنیا میں خواتین کو جس ناپاکی کا سامنا ایام مخصوصہ کی صورت میں کرنا پڑتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں جن حوروں کا ذکر کیا وہ ہر طرح کی غلاظت اور ناپاکی سے پاک ہوں گی، ان کے حسن کا میرے رب نے ذکر کیا۔ اب یہاں سے وہ دوسری زوجہ کے پاس جانا چاہتا ہے تو اب کتنا زمانہ لگے گا؟ جب ایک درخت کی وسعت کا عالم یہ ہے تو اسے ایک محل سے دوسرے محل میں جانے میں کتنا زمانہ لگے گا؟ تو فرمایا ایسا نہیں ہوگا کہ اسے زمانہ لگ جائے، وہ بیٹھا یہاں ہے لیکن اپنی دوسری بیوی کے پاس جانا چاہتا ہے، اپنی دوسری اس بیوی کے پاس جو جنت کی حور ہے، جس کی تعریفیں قرآن میں اللہ کرتا ہے۔ صرف تصور میں لائے گا کہ میں اس حور کے پاس جانا چاہتا ہوں، اس بیوی کے پاس، اتنا سوچے گا تو یہ اس دوسرے محل میں موجود ہوگا، تیسرے کا سوچے گا تیسرے محل میں موجود ہوگا، کیونکہ یہ جنت ہے۔ یہاں پر حسرت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، تنگی نام کی کوئی چیز نہیں ہے، یہاں سب جوان ہوں گے، یہاں بڑھاپا کسی کو نہیں آئے گا، یہاں کسی کے بال سفید نہیں ہوں گے، یہاں لوگ کھائیں گے لیکن غلاظت نہیں ہوگی، خوشبودار پسینہ بن کر جسم سے وہ پسینے کی صورت میں خوشبودار بن کر خارج ہو جائے گا۔ آپ چاہیں گے کہ مجھے جنت میں کوئی نعمت کھانی ہے تو ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کے پاس فرشتہ آیا، فرشتے نے آ کے پوچھا کیا چاہیے، آپ نے کہا جی مجھے بٹیر کھانا ہے، تو تھوڑی دیر بعد فرشتہ آ کے کہے بٹیر موجود نہیں ہے، کیا میں آپ کے لیے چڑا لے آؤں یا آپ کے لیے چڑی لے آؤں؟ نہیں، یہ جنت ہے، یہاں ایسا نہیں ہے کہ آپ نے حسرت کی اور آپ کو کوئی نعمت نہیں ملی، جنت میں ایسا نہیں ہوگا۔ جنت یہ ہے آپ سوچیں گے کہ مجھے یہ کھانا ہے، ادھر آپ یہ تصور کریں گے، ادھر وہ نعمت آپ کے پاس موجود ہوگی۔ جنت جس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، جنت جس کا وعدہ میرے رب نے کیا ہے، جنت جس کے محلات کا حسن یہ ہے کہ سونے اور چاندی سے اس کی دیواریں بنی ہوئی ہیں، یاقوت زمرد سے اللہ نے اسے سجایا ہوا ہے۔ وہ حسین جنت جسے مل جائے، جسے ایک لمحے کے لیے بھی نصیب ہو جائے، آپ مجھے بتائیے اس جنت سے بھلا بندہ کیسے لطف اندوز نہ ہو۔ وہ جنت جس کی ایسی شان ہے، اس میں تو اس کو پا لینا اور اس کے کسی ایک کنارے میں ہی بیٹھ جانا اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، کیونکہ میرے آقا نے فرمایا جنت کا ایک کنارہ، وہ کونا، یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ جہاں پر کوئی عام شے بندہ رکھتا ہے، گھر کے کسی ایک کنارے میں جو عام شے رکھ دی جاتی ہے، حضور نے فرمایا جنت کا وہ عام سا کونا بھی دنیا اور اس کے اندر جو کچھ ہے ان سب سے بہتر ہے۔ جب عام کنارے کا یہ حال ہے تو پھر جنت کی وسعتوں کا عالم کیا ہوگا، جنت کی نعمتوں کا عالم کیا ہوگا۔ میرے سامعین یاد رکھیے، ایسی جنت مل جانا ہی بہت بڑی نعمت ہے، تو ایسی جنت میں تو چلے جانا ہی بہت بڑی نعمت ہے۔ مجھ جیسے گناہ گار جو ایسی جنت میں کسی عام سی جگہ پر بھی بیٹھ گئے ہوں گے، وہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ تو پھر ان کا کیا کہنا جن کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، حسن اور حسین یہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں۔ ایسی جنت مل جانا ہی بڑی نعمت ہے، جو وہاں پر سرداری رکھتا ہوگا اس کی رفتوں کا عالم کیا ہوگا، جو وہاں پر سرداری رکھتا ہوگا اس کی عظمتوں کا عالم کیا ہوگا۔ 70 تو اس کے حصے میں ہیں جسے ایک عام جنت ملی ہے، ارے جو وہاں سردار ہوگا اس کی عظمتوں کا عالم کیا ہوگا، اسے خدا جنت میں کتنی نعمتیں عطا فرمائے گا۔ اسی لیے کہا کہ خدا جنت دے تو وہ جنت دے جو جنت الفردوس ہے، کیونکہ میرے آقا نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم جس جنت میں ہوں گے وہ جنت الفردوس ہے، وہیں حسنین ہوں گے، وہیں فاطمۃ الزہرا ہوں گی، وہیں حضور کی پاک ازواج مطہرات ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ایسی جنت کو پانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ ایسی جنت کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔